नाजरीन आदाब। मौर्रखा 20 जुलाई 2024 मुताबिक 13 मुहर्रम उल हराम 1446 के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। मुजफ्फरनगर में दुकानों और सड़क के किनारे लगाए जाने वाले फलों के ठेलों पर मालिक का नाम और शनाख्त लिखकर लगाने के पुलिस के हुक्म पर चल रहे तनाज़े के दरमियान योगी हुकूमत ने इस हवाले से यूपी भर के लिए हुक्मनामा जारी कर दिया है। इसी के साथ हलाल मुसद्दक़ा मसनूआत की फरोख्त पर भी सख्त कार्रवाई की हिदायत दी है। वज़ीर आला योगी ने यूपी भर में कांवड़ यात्रा के रास्तों पर खाने पीने की दुकानों पर मालिक का नाम और शनाख्त लिखने की हिदायत देते हुए कहा कि यह फैसला यूपी हुकूमत ने कांवड़ यात्रियों के अकीदे की पाकीज़गी को बरकरार रखने के लिए किया है। हुक्मनामे में कहा गया है कि कांवड़ रूट्स पर अशिया के खुर्दनोश फरोख्त करने वाली दुकानों पर मालिक ऑपरेटर का नाम और शनाख्त लिखना होगा। ये भी कहा गया है कि हलाल सर्टिफिकेशन के साथ मसनूआत फरोख्त करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। बिल्किस बानो केस के 2 मुजरिमों की अबूरी जमानत की दरखास्त को सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया है। इन मुजरिमीन ने सुप्रीम कोर्ट के 8 जनवरी को गुजरात हुकूमत के फैसले को मनसूख करने के फैसले को चैलेंज करते हुए अबूरी जमानत की दरखास्त दी थी। सुप्रीम कोर्ट ने इस दरखास्त की मौजूनियत पर सवाल उठाते हुए जुमा 19 जुलाई को समाअत से खारिज करते हुए मुस्तरद कर दिया। जस्टिस संजीव खन्ना और पीवी संजय कुमार के बेंच ने केस की समाअत करते हुए कहा कि मुजरिमों को ऐसा कोई फायदा नहीं दिया जाएगा। अदालत ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के दूसरे बेंच के हुक्म पर अपील कैसे की जा सकती है। अदालत ने पूछा कि ये दरखास्त क्या है, इसे कैसे कबूल किया जा सकता है, ये बिल्कुल गलत है। हम आर्टिकल 32 के तहत अपील पर कैसे गौर कर सकते हैं। अदालत के इस तबसरे के बाद दोनों मुजरिमीन ने अपनी दरखास्तें वापस ले ली। उत्तर प्रदेश में बीजेपी के अंदरूनी खलफशार के दरमियान अब समाजवादी पार्टी ने कहा है कि नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने खेल कर दिया है और अब चंद महीनों में ही वजीर आला योगी इक़्तिदार से बेदखल हो सकते हैं। समाजवादी पार्टी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया है जिसमें उसने वजीर आला योगी के इक़्तिदार से बेदखल होने की पेशीनगोई की है। समाजवादी पार्टी ने कहा है कि अपने घर पर लीडरों से मुलाकात करके केशव मौर्य ने वजीर आला योगी के खिलाफ अंदर ही अंदर खेल कर दिया है। मुमकिन तौर पर आइंदा चंद माह में वजीर आला योगी की कुर्सी जा सकती है। पोस्ट में मजीद कहा गया है कि केशव मौर्य अपनी क़यादत में ग्रुप तैयार कर रहे हैं जो रियासती सदर भूपेंद्र चौधरी और वजीर आला योगी के खिलाफ बोल रहा है। जमीयत उलमाए हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी ने उत्तर प्रदेश सरकार के जरिए कांवड़ यात्रा के रूट पर मजहबी शनाख्त जाहिर करने वाले हुक्म की शदीद मदम्मत करते हुए इस फैसले को गैर मुनसिफाना और तआस्सुब पर मबनी इम्तियाजी सलूक का मजहर करार दिया है। उन्होंने कहा कि इस अमल से इस मुल्क की तहजीबी शनाख्त, इसके नक्शे, उसकी बनावट और उसकी अजमत को नापाक किया जा रहा है जो महात्मा बुद्ध, चिश्ती, नानक और गांधी के मुल्क में कभी भी कबूल नहीं किया जा सकता। मौलाना मदनी ने इस्तिदलाल किया कि यह फैसला गरचे अमली तौर पर एक मखसूस इलाके में नाफिज किया जा रहा है लेकिन इसके असरात दूररस होंगे और उन ताकतों को तक़वियत मिलेगी जो मुसलमानों का माशी बाइकाट चाहते हैं। हिंदुस्तान में दोपहर तकरीबन 3:30 बजे के बाद एक अफरा तफरी वाली हालत पैदा हो गई जब माइक्रोसॉफ्ट क्लाउड को तकनीकी खराबी का सामना करना पड़ा। ये हालत हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि अमेरिका समेत दुनिया के कई ममालिक में देखने को मिल रही है। माइक्रोसॉफ्ट क्लाउड में तकनीकी खामी के सबब आलमी सतह पर जबरदस्त IT आउटेज का सामना है। मुख्तलिफ शोबों में काम ठप पड़ गए हैं लेकिन हवाईबाजी के शोबे में हालात कुछ ज्यादा ही खराब हैं। हिंदुस्तान और अमेरिका में तकरीबन 300 परवाजों को मनसूख करना पड़ा है और दुनिया में हजारों परवाजें ताखीर का शिकार हुई हैं। एक मीडिया रिपोर्ट में सिर्फ इंडिगो एयरलाइंस के जरिए ही 200 परवाजों की मनसूखी की खबर दी गई है। मौजूदा हालात में एयरपोर्ट पर हंगामी हालात पैदा हो गए हैं। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने जुमे को कहा कि खाद का ज्यादा इस्तेमाल स्लो पॉइजन की तरह काम कर रहा है जिससे हमारी सेहत मुतासिर हो रही है और यह मसला सिर्फ इंसानों तक महदूद नहीं बल्कि जानवर और परिंदे भी उसके बुरे असरात से दो चार हैं। कुदरती ज़राअत की साइंस पर इलाकाई मुशावरती प्रोग्राम से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि सब्ज़ इनकलाब ने ज़रूरी पैदावार को बढ़ाया ज़रूर है लेकिन ये कहानी का सिर्फ एक हिस्सा है क्योंकि खाद का ज़्यादा इस्तेमाल स्लो पॉइजन की तरह काम कर रहा है। अपने खिताब के दौरान योगी ने ज़राई मसनूआत की कुदरती शक्ल को बीज से मार्केट तक महफूज रखने की ज़रूरत पर जोर दिया और कहा कि कुदरती खेती के लिए जल्दी ही यूपी में एक ज़राई यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी। यूपी के नायब वज़ीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव के मानसून आफर 100 लाएं और हुकूमत बनाए पर जवाबी हमला करते हुए कहा कि समाजवादी पार्टी एक डूबता हुआ जहाज और खत्म होने वाली पार्टी है जिसका मुस्तकबिल और हाल दोनों खतरे में है। एक डूबता हुआ जहाज और एक तबाहकुन पार्टी जिसका हाल और मुस्तकबिल खतरे में है वो मुंगेरी लाल के खूबसूरत ख्वाब देख सकता है लेकिन वो ख्वाब पूरा नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि 2027 में 2017 को दोहराएंगे फिर कमल की हुकूमत बनाएंगे। लोकसभा इंतखाबात में यूपी की कुल 80 सीटों में से 43 सीटों पर जीत दर्ज करने के बाद उत्तर प्रदेश में आइंदा 10
اسمبلی ضمنی انتخابات میں انڈیا بلاک کو اپنے پہلے امتحان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ گزشتہ ہفتوں کے دوران کانگریس اور سماجوادی پارٹی دونوں کے لیڈر یہ کہتے رہے ہیں کہ وہ ضمنی انتخابات سے پہلے انڈیا اتحاد کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں اور 2027 کے اسمبلی انتخابات میں حکمراں بی جے پی کو اتر پردیش سے ختم کرنے کی بھی کوشش کریں گے۔ کانگریس کے ذرائع کے مطابق 10 میں سے 3 یا 4 سیٹوں پر مقابلہ کرنا چاہتی ہے، لیکن انڈیا بلاک کے اتحادیوں کے درمیان باضابطہ مشاورت شروع ہونا ابھی باقی ہے۔ کانگریس نے اپنی تنظیم کی طاقت اور کمزوریوں کا جائزہ لینے کے لیے 21 جولائی کو لکھنؤ میں ان تمام 10 اسمبلی سیٹوں کے سینئر لیڈروں کی میٹنگ بلائی ہے جہاں ضمنی انتخابات ہونا ہے تاکہ اسی کے مطابق دعویٰ کیا جا سکے۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کو بم سے اڑانے کی دھمکی دینے والے شخص کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے ملزم کے خلاف انڈین سول ڈیفنس کوڈ کی دفعہ 170 کے تحت مقدمہ درج کیا ہے۔ پوچھ گچھ کے دوران ملزم نوجوان نے پولیس کو بتایا کہ اس نے یہ کام صرف مشہور ہونے کے لیے کیا تھا۔ کارروائی کے بارے میں معلومات دیتے ہوئے ڈپٹی کمشنر آف پولیس گنگا نگر ابھیشیک بھارتی نے جمعے کو بتایا کہ ملزم نوجوان انیرودھ پانڈے نے پوچھ گچھ کے دوران بتایا کہ اس نے شہرت حاصل کرنے کے لیے ایکس پر یہ پوسٹ کیا تھا اور اس کے لیے اس نے یوٹیوب پر کئی ویڈیوز بھی دیکھے تھے۔ بتا دیں کہ آج کل لوگ مشہور ہونے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں۔ اتر پردیش کے مظفر نگر ضلع کے چھپار علاقے کے پرائی چوراہے پر کانوڑیوں نے ڈھابے پر کھانے میں پیاز ڈالنے کا الزام لگایا اور ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ ناراض کانوڑیوں نے توڑ پھوڑ کی اور ڈھابے کا کاریگر فرار ہو گیا۔ پولیس نے معاملے کو سنبھالتے ہوئے کانوڑیوں کو سمجھا بجھا کر رخصت کیا۔ چھپار گاؤں پرائی چوراہے پر گاؤں کے رہائشی پرمود کمار کا ڈھابا ہے۔ جمعے کی دوپہر 1 درجن کانوڑیے جو ہریدوار سے گنگا کا پانی لائے تھے ڈھابے پر پہنچے اور کھانا کھانے لگے۔ الزام ہے کہ ہوٹل کے ملازم نے کانوڑیوں کے انکار کے باوجود کھانے میں پیاز ڈال دیا۔ کھانا دیکھ کر کانوڑیوں کا غصہ آسمان پر پہنچ گیا اور انہوں نے ہنگامہ کھڑا کرنا شروع کر دیا۔ اس دوران ہوٹل کی کرسیاں، فرنیچر اور فریج وغیرہ ان لوگوں نے توڑ دیے۔ اودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق امریکہ میں ریپبلکن پارٹی کے صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ نے صدر بننے کی صورت میں اپنے لائے عمل کا اعلان کر دیا ہے۔ اپنے خطاب میں سابق صدر نے داخلہ اور خارجہ پالیسی کے آئندہ پلان کا انکشاف کیا۔ ٹرمپ نے باور کرایا کہ وہ ایک ٹیلی فون کال پر جنگوں کو رکوا سکتے ہیں۔ ان کا اشارہ روس یوکرین جنگ اور غزہ کی پٹی میں اسرائیلی جنگ کی جانب تھا۔ ٹرمپ نے اس عزم کا اظہار بھی کیا کہ جیت کی صورت میں وہ موجودہ انتظامیہ کے پیدا کردہ تمام بین الاقوامی بحرانوں کا خاتمہ کر دیں گے۔ ٹرمپ نے روزگار کے مواقع فراہم کرنے اور معیشت کو نئی زندگی دینے کا بھی وعدہ کیا۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر یعنی OHCHR نے جمعے کے روز خبردار کیا ہے کہ غزہ کی پٹی میں انتشار پھیل رہا ہے۔ بے تحاشا لوٹ مار، غیر قانونی قتل اور گولیاں چلنے کی وجہ سے آبادی کو شدید انسانی بحران کا سامنا ہے۔ OHCHR کے ترجمان لارنس نے کہا کہ غزہ کے حالات علاقے میں معاشرے کے تانے بانے ادھیڑ دینے کی وجہ بن گئے ہیں، جو قابل پیشگوئی اور مکمل طور پر قابل توقع تھا، جس سے لوگ اپنی بقا کی جنگ میں ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں اور برادریاں تقسیم ہو گئی ہیں۔ بنگلہ دیش میں طلبہ کے مظاہروں کے درمیان پولیس کے ساتھ ہونے والی جھڑپوں میں اب تک تقریباً 40 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ قومی ٹی وی اسٹیشن سمیت کئی سرکاری اداروں کو آگ لگا دی گئی، جبکہ انٹرنیٹ سروسز معطل ہے۔ احتجاجی تحریک کے ایک رابطہ کار آصف محمود نے DW کو بتایا کہ بنگلہ دیش کی حکومت نے پرامن مظاہروں پر حملہ کرنے کے لیے اپنے کارکنوں اور سیکیورٹی فورسز کا استعمال کیا۔ طلبہ سرکاری ملازمتوں میں کوٹا سسٹم کے خلاف کئی دنوں سے احتجاجی مظاہرے کر رہے تھے، تاہم حالیہ دنوں میں تشدد میں ڈرامائی طور پر اضافہ ہوا ہے۔ حکومت نے ٹیلی فون اور انٹرنیٹ سمیت تمام مواصلاتی رابطے منقطع کر دیے ہیں، جبکہ مظاہرین نے ملک کے سرکاری نشریاتی ادارے کے ہیڈ آفس پر حملہ کر کے اسے نظر آتش کر دیا۔ ایک امریکی واچ ڈاگ نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ افغانستان بھیجی جانے والی $293 ملین کی امداد متعلقہ رقم عسکریت پسندوں کے ہاتھ لگ گئی ہے۔ امریکہ کے اسپیشل انسپیکٹر جنرل فار افغانستان ریکنسٹرکشن نے اپنی ایک حالیہ رپورٹ میں کہا کہ امریکی محکمہ خارجہ کے 2 بیوروز طالبان کے زیر اقتدار افغانستان میں امدادی گروپوں کی جانچ پڑتال کی داخلی پالیسیوں کی تعمیل میں یہ ثابت نہیں کر سکے کہ جن گروپوں کے لیے $293 ملین کی امداد جاری کی گئی تھی وہ واقعتاً ان کو مل گئی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اس بات کا قوی خدشہ ہے کہ یہ رقم افغانستان میں عسکریت پسندوں کے ہاتھوں میں چلی گئی ہے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔